रहीम, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम जी। मैंने अभी गाड़ी से उतरते वक्त सुना है कि ये कमिश्नर जो है ना पिंडी के, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। अभी मैंने यहाँ आके सुना, तो सबसे पहले तो मैं उनको दूंगी मुबारकबाद और सलाम पेश करती हूँ। वो इस वक्त मैंने देखा है कि वो इस वक्त बारिश का एक पहला कतरा साबित हुआ है इस मुल्क के लिए जी। और ये मैं समझती हूँ उनकी तरफ से नहीं हुआ, ये अल्लाह ताला ने किया, रब्बुल इज़्ज़त ने किया है, अल्लाह ने कराया उनसे। ये सब अल्लाह ताला का कोई करम हो रहा है इस वक्त इस मुल्क के ऊपर। तो उसके बाद मैं मुख्तसर उनकी देख के ये कोशिश और सारी ये जुर्रत, मैं गुजरात के जो आर.ओ. थे जिनके साथ बाद में मुख्तसर वो भी बताऊँगी आपको कि क्या हुआ उससे हमारे साथ। लेकिन इस वक्त मैं उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ, उनका नाम है हैदर अब्बास, जो गुजरात में आर.ओ. थे जिनके पास हम जाके बैठे हैं और उन्होंने हमारे वो नहीं दिए पेपर, 45 नहीं लिए और 47 जो देना था वो नहीं दिया। उनसे जब मैं एंटर हुई थी ना वहाँ पे ऑफिस के अंदर, वो आप उनसे भी पूछ सकते हैं, और हैदर अब्बास उनका नाम है, उनसे पूछिएगा कि मैंने उनसे एंटर होते हुए क्या रिक्वेस्ट की थी, क्या मैंने बात की थी। ये तो इन्होंने तो आज किया ना कमिश्नर साहब ने, मैंने उस दिन उनसे बात की थी। मैंने कहा हैदर अब्बास साहब, इस वक्त आप पे बहुत ज़्यादा प्रेशर होएंगे, मैं नहीं जानती कहाँ कहाँ से प्रेशर होएगा, लेकिन आप यकीन करें और इस चीज़ पे ध्यान करें कि सबसे ज़्यादा प्रेशर इस वक्त आप पे अल्लाह ताला की ज़ात का होना चाहिए, जिसके आगे मेरी फ़िक्रे थे, मेरी जो अल्फाज थे। मैंने कहा हैदर साहब, आपने भी मर जाने का लफ्ज़ मैंने बोला। मैंने कहा आपने भी मर जाना, दुनिया छोड़ जानी, और मैंने भी मर जाना है, मैंने भी दुनिया छोड़ जानी। लेकिन आप इस वक्त देखें कि सबसे बड़ी अदालत में उसके बाद आपने पेश होना है। अल्लाह की अदालत होनी है, वो रब्बुल इज़्ज़त की, जो दो जहान का मालिक है, जो इस वक्त सब तरफ देख रहा है। तो आपने उसकी अदालत में क्या जवाब देना है, आप ये चीज़ ज़हन में रखिएगा। सिर्फ आपने वो प्रेशर लेना और कोई प्रेशर मत ले। उसके बाद उन्होंने, वो अच्छे इंसान है जो भी है, बाद में जो प्रेशर जिस मजबूरी के तहत उन्होंने सारा कुछ किया वो जाने और उनका अल्लाह जाने, लेकिन ज़ाहिर वो एक अच्छे इंसान, और उन्होंने सर हिला के लफ्ज़ बोल के मेरी बात की तायीद किया उन्होंने, क्या उनका मतलब था कि मैं ठीक कह रही। लेकिन उसके बाद जो वहाँ कुछ हुआ, वो DPO साहब आए, आके टिक के वहाँ बैठे रहे, उन्होंने उठा के उनको ले गए अंदर, और पता नहीं उनके साथ क्या बात की, DPO गुजरात जो है। और उसके बाद कुछ 5-6 पेपर्स उन्होंने हमारे लॉयर को दिखाए हैं, उससे पहले कि उन पर प्रेशर आता, उससे पहले वो दिखा चुके थे। वो जो 47 जो उनकी तरफ से थे ना, 45 मेरे तो थे ही थे, तो उनके दिखाए उन्होंने। उसके बाद एकदम से सख्ती से ऑर्डर आ गया, वो आया DPO, उनको उठा के अंदर वाले कमरे में ले गया। उसके बाद निकला तो उनको सारे फॉर्म शाम फाइलें ठप, और उठा के तो अपना उनको गाड़ी में बिठाया और कहा जी चलो जी तुसी तो जाओ कार। और इसी तरह ने दूसरे वो किया, वो थोड़े डिस्टेंस पे था जहाँ परवेज़ के वो हो रहे थे उनके, वहाँ तो उन्होंने इंतहाई कर दी, डब्बे खोले नहीं, तमाशे पे तमाशे, तमाशे पे तमाशे। और वहाँ ये मेरी बहन थी मौजूद बैठी, ये भी अगर मुख्तसर आपको बता देंगे वहाँ क्या हुआ। तो उसके बाद ये सारा चीज़ उस दिन जो सिलसिला हुआ हमारे साथ, और उससे पहले का शायद आपके इल्म में होएगा कि जो जिस दिन हम इलेक्शन जीते हैं, रात को हम जाके वहाँ सड़क पे खुले आसमान के नीचे मैं बैठी रही हूँ, साथ मेरी बेटी और मेरा बेटा थे, तीनों हम लोग, क्योंकि आवाम का इस कदर वो प्रेशर था, इस कदर वो हुए थे कि मैंने बड़ी मुश्किल से उनको रोका। मुझे ये था कि जवान बच्चे लोगों के, तो इन पे गोलियाँ चल जाएंगी, कुछ भी हो सकता है। मेरी रिक्वेस्ट उन्होंने मानी, और वो आगे वो बार काट के आगे नहीं आए, जहाँ तक गए आगे मैंने कहा इसके आगे आप लोगों ने नहीं जाना, मैं जाऊँगी, मेरा बेटा जाएगा। शुक्र है अल्लाह का, वो मेरी बात मान के। उसके बाद हम वहाँ बैठे रहे, गुजरात के सारे लोग इस चीज़ के गवाह हैं। उस दिन फ़ोन बंद थे, आप सबको पता है, 8 तारीख को जिस दिन इलेक्शन था, फ़ोन बंद। वहाँ उस वक्त वो भी हुई थी लोड शेडिंग भी, अंधेरे में और सख्त सर्दी, आपको सबको पता हो गया 8 तारीख को क्या मौसम था, क्या वहाँ से हालात। जी हाँ, तो वहाँ हम सारी रात बैठे रहे, और उसके बाद जी हमें सुबह 7 बजे उन्होंने कहा जी आप तो घर चले जाएँ, तो आपका तो कुछ भी नहीं होने का। हम सेटिस्फाइड थे कि हमारा लीड इतनी ज़्यादा है मेरी कि इसको किस तरह धांधली करेंगे। 176 मेरे, 1 लाख 1.5 लाख से ऊपर, और उसके 29,000 थे मेरा मुखालिफ, मेरा भतीजा जो था। उस दिन की मुश्किल करके मैं आपको ये बात बता रही हूँ। आगे अब और क्या बात है अब जी। हाँ, मेन चीज़ हाँ वो है, जो शुजात मेरा भाई आया मिलने परवेज़ से, ठीक है। आज वैसे भी सैटरडे मेरी मुलाकात होती है, आज मेन इसीलिए टॉपिक भी यही था, बात भी यही। उन्होंने आके मुलाकात करने का पूछा है, इन्होंने परवेज़ ने इनकार कर दिया।
پھر ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ان کے پاس دوبارہ گیا ہے، اس نے کہا کہ وہ شجاعت صاحب رو رہے ہیں باہر۔ اب آپ سنیں، اتنی مدتوں کا بچپن کی آپس کی محبتیں، دوستیاں، سارا کچھ تھا۔ اس کے بعد وہ پھر انکار نہیں کر سکے جب ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کیا نام ہے اکرم صاحب، انہوں نے آ کے یہ ریکویسٹ کی کہ آپ پلیز تھوڑا دل اپنا بڑا کریں اور آپ ان کو مل لیں۔ اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ان کو اجازت دی کہ چلو آج ہم مل لیتے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں 15 سے 18 منٹ تک ہماری صرف ملاقات ہوئی، جس کو یہ جھوٹ بول کے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پتہ نہیں 2 گھنٹے کے کتنے ہوئے۔ اور اس میں کہتے ہیں میں نے کوئی ان کے ساتھ اس طرح کی بات نہیں کی، میں نے کہا میں سوچوں گا، جو بھی ہے وہ گھریلو معاملات کی باتیں تھیں، کوئی سیاسی بات نہیں۔ سیاسی بات میں انہوں نے کہا میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں اور ہمیشہ کھڑا رہوں گا، اس کا انہوں نے یہ جواب دیا۔ جی سننا چاہتا ہوں ہاں، انہوں نے کیسی ہے میڈم؟ کیا چیز؟ طبیعت کیسی ہے جو صاحب؟ جی شکر اللہ کا بھی ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں آپ کے چھوٹی سی بات بتا دوں، کیونکہ میڈیا آج کل ہمارے مخالفین کو پتہ نہیں کس وجہ سے بہت زیادہ ان کی باتیں سن رہا ہے۔ میں آپ کو یقین دلاتی ہوں، اللہ اس بات کا گواہ ہے کہ ان دونوں لڑکوں کا، شجاعت کے دونوں لڑکوں کا، جس طرح آپ زندگی میں دیکھتے ہیں نا کہ سانس کے بغیر انسان کی زندگی نہیں گزرتی، سانس لیے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا۔ اب یقین کریں کہ ان دونوں لڑکوں کا صبح سے لے کے رات تک، جب تک یہ جھوٹ سارا دن نہ بول لیں، ان کو رات کو نیند نہیں آتی۔ ان کو وہ ایڈکشن ہوگی، ایک نشہ ہو گیا جھوٹ بولنے کا، دن چڑھتا ہے تو جھوٹ بولنا شروع کرتے ہیں، رات تک یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ اب اس سے اندازہ کریں، ہر بندے کو کسی نہ کسی چیز کا نشہ ہوتا ہے، مجھے بھی ہے، میں رات کو جب تک چائے یا کافی نہ پی لوں مجھے نیند نہیں آتی، اور یہ جب رات تک یہ جھوٹ نہ بول لیں تو ان کا وقت ٹائم نہیں پاس ہوتا۔ میں حیران ہو گئی، اس دن 2 دن پہلے کی بات ہے، اس چھوٹے نے جو میرے خلاف اور پرویز کے خلاف کھڑا تھا، یہ کہتے ہیں کہ کو جا کے کہ آپ ہمارے باپ کی طرح ہیں، باپ کے خلاف کو الیکشن لڑ سکتے ہیں؟ یہ سالک کہہ رہا ہے کہ وہ تو ہمارے معمولی باپ کی طرح ہے۔ اب بتائیں کوئی بیٹا باپ کے خلاف الیکشن لڑے گا؟ اور یہ انہوں نے 2 دن پہلے جب انہوں نے ٹی وی پہ آ کے یہ بکواس کیا ہے کہ کیا تھی بات اس پہ ذہن سے نکل گئی ہے، ہاں، کہ گھر پہ کوئی ریڈ نہیں ہوا۔ یہ 5 اور 6 آخری ریڈ جو انہوں نے کیا ہے نا، یہ 5 اور 6 تاریخ کی درمیانی رات کو کیا ہے۔ میں اس وقت سوئی تھی، میں نے کہا رات کا یہ 12 بجے تو میری بہن اور میں دونوں گھر میں اکیلی تھی، میں نے کہا یہ اس لیے کس لیے جاگ رہی ہے۔ جب میری آنکھ کھلی تب میں نے ساری چیز دیکھی کہ انہوں نے رات کو ریڈ کر کے جتنے ہمارے اوپر پیپر وغیرہ جو فائلیں پڑی تھیں، یہ آئے تھے، دراصل انہوں نے پولیس کو بھیجا تھا۔ کیا کروں، ان کو بے ضمیر بے حس لوگ ہیں یہ دونوں بھائی، جو ایک سے ایک بڑھ کر اتھارٹی لیٹر لینے کے اتھارٹی لیٹر جو ہم نے اپنے پولنگ ایجنٹ کو دینے تھے وہ اٹھانے آئے۔ پر کدھر کا انصاف ہے، کہاں کا الیکشن ہے، کون سی آپ کی فتح ہے، کون سی جیت ہے؟ پولیس کی زور پہ، مطلب میں کیا ہوں ان کے اندر کب ایک کیا ان کی ایج ہوئے گی اور کیا ان کی مردانگی ہے، یہ مردانگی ہے۔ پولیس، لیڈی پولیس اور مردانہ پولیس دونوں آ کے صبح 4 بجے تک ہماری کھڑکیاں توڑی ہیں، دروازے توڑے ہیں، صرف 2 کمرے انہوں نے چھوڑے ہیں، ایک میں میری بہن تھی، ایک میں تھی، صرف وہ دونوں کمروں کی رعایت کر رہی ہیں۔ لیکن ہمیں نہیں پتا تھا کہ کس وقت دڑ ہو رہی تھی کہ کس وقت کمرے دروازے توڑ کے ہمارے پاس ہی پہنچ گئے، تو پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا بدتمیزی کریں، کیا کریں۔ ویڈیو بھی ہے ہمارے پاس، اس کی ویڈیو موجود ہے، اور یہ لڑکا جھوٹا جو ہے سالک حسین ٹی وی پہ کہہ رہا ہے کہ کوئی نہیں، ان کے گھر کوئی ریڈ نہیں ہوا، کوئی کچھ نہیں ہے، میرا بھائی بھی ادھر ہوتا ہے۔ بھائی تو تمہارا وہاں ہوتا ہی نہیں ہے، وہ تو صبح کے وقت آتا ہے 5 بجے، اس طرح کے کام کرنے کے لیے بھائی گھر میں بیٹھا ہوئے گا۔ جب اس کو تسلی ہوگی پولیس سے، لیڈی پولیس سے، مردانہ پولیس سے کہ ہم اپنا مشن کمپلیٹ کر چکے ہیں، تو اب ہم کامیابی سے واپس جا رہے ہیں۔ ان وقتوں نے یہ بھی نہیں دیکھا یہ پیپر ہمیں چاہیے بھی کہ نہیں، جو فائلیں پڑی تھی سب اٹھا کے لے گئے۔ باہر نکلے ہیں، ایک وہ بینر لگا تھا ہمارا معصوم سا، کیا کہتے ہیں، مسکین سا بینر، ان کے تو آپ کبھی جا کے گجرات میں دیکھیں نا، پورا گھر بینر پوسٹروں سے بھرا، ایک مسکین سا، وہ بھی اتار کے توڑ کے پھاڑ کے وہ بھی ساتھ لے گئے، اس کی بھی ویڈیو ہے کہ جا کے ہم اپنی فتح کا آخر وہ بھی نشان کو دکھا سکے کہ ہم اس حد تک کامیابی کریں۔ وہ بینر میں پرویز تھے، جو بھی تھے، عمران خان کی تھی فوٹو، ہم دونوں بہنوں کی تھی، یہ ان کی کامیابی ہے۔ اور میں حیران ہو گئی ہوں، یہ ادھر بیٹھ کے ARY پہ کہہ رہا تھا وسیم بدامی صاحب کے پروگرام میں کہ یہ وہ کچھ ہوا ہی نہیں جہاں۔ اس لیے میں کہتی ہوں، میں نے زندگی میں پہلے 2 شخص دیکھے ہیں کہ جن کا جینا مرنا جھوٹ پہ ہے، صبح سے لے کے رات تک جھوٹ پہ ہے، اور اس پہ پتہ نہیں پھر یہ میڈیا والے سارے ان کو اتنا لمبا ٹائم بھی دیتے ہیں، مجھے نہیں سمجھ آتی یہ کس کی ماں پہ ہوتا ہے یا اس کے پیچھے کیا مسئلہ ہے، یہ وہ جانا ہے۔ اور میری بہن نے کوشش کی، اس کو مشکل سے پتہ نہیں 1 آدھا منٹ ملا تھا اس وقت بات کرنے کا۔
तो आप बताएं, अगर आपके पास इतना काफ़ी है कि टाइम है आपके पास, तो फिर मैं कोई सवाल है बात और कर लूँ जी। कर सकती हूँ। हाँ जी। उससे अच्छा, उससे मुझे याद आया, मैं आपको बता दूँ, ये आज जब ये शुरू हुआ है ना सारा सिलसिला, जब बख्तरबंद गाड़ी से घर का गेट तोड़ा गया था, जब परवेज़ को तलाश करके उनके लिए आ रहे थे, एक दफ़ा नहीं आए, पहले कई दफ़ा आए। एक दफ़ा मेरे बहनोई के लिए आए, मेजर ताहिर के लिए, लेकिन उससे पहले इनके लिए आते रहे। उस वक्त काशिफ अब्बासी साहब ने उसके अगले दिन ये इसका किया था इंटरव्यू, छोटे का, ये क्या चैनल है, चैनल तो जो है वो है, लेकिन इनका वो नहीं, शाफे का किया। इस नाम से होता है इनका, काशिफ अब्बासी साहब ऑफ द रिकॉर्ड। ऑफ द रिकॉर्ड। ठीक, उन्होंने इस बूफ को 1 घंटा उन्होंने ली रखा इसको लाइन पे, और उस पे जब ये सारा कुछ होता रहा, उन्होंने पूछा कि भाई आप दोनों भाई उस वक्त क्या कर रहे थे जब आपके मामू के लिए गेट तोड़ा जा रहा था, और तुम लोग किधर थे। और ये शाफे का ये बयान था कि मैं उस वक्त, उन्होंने कहा कि तुम तो हंस रहे थे बाहर खड़े। ये काशिफ हिसाबी साहब ने इसको सवाल किया, उसने पता क्या जवाब दिया, सब चीज़ें रिकॉर्ड में हैं। इसने आगे से कहा जी मैं तो ब्यूरो चीफ बाहर खड़े थे तो उनको देख के आंसर आता। ठीक है, ये छोटे का बयान था, ये बूफ जो है। उस पर काशिफ अब्बासी साहब ने इसका वो मजाक उड़ाया। उन्होंने कहा अच्छा, फिर पंजाबी में उन्होंने कहा शाफे साहब अगू छो, फिर इलैक्शन तो सियासत अपने बच्चों तुम ब्यूरो चीफ ही बनाना। उन्होंने ये कहा सियासत इलैक्शन पासे तो करो, सियासत छो, तुम इन्होंने ब्यूरो चीफ ही बनाना। और वो फिर इनका ये प्रोग्राम सारी दुनिया में वायरल हुआ और सारी दुनिया ने देखा, ये आप सबको भी पता होगा। और ये इसी में खुश था, 1 घंटा तक जी मैं तो काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में बैठा रहा, तो ये नहीं पता रहा कि तुम्हारा कितना मजाक उड़ाया जा रहा है और क्या तुम्हें रिडिक्यूल कर रहे हैं और क्या है। ये इनकी असलियत है। और अब आप कभी जाके गुजरात में जायज़ा लें आजकल, अब देखें कि लोगों के दिलों में कितनी नफ़रत और कितनी रिजेंटमेंट इस इलेक्शन के बाद लोगों के दिलों में पैदा हो चुकी है, सिर्फ इनके रवैयों की वजह से। छोटे छोटे, मैं कहती हूँ कि अब पूछते हैं ना जाके, जैसे उनको पूछा परवेज़ को, उनको मैंने कहा वो माफ़ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, ये वो जानेंगे। मैं माफ़ कर सकती हूँ या नहीं कर सकती, लेकिन जो गुजरात के लोगों के साथ हुआ है, जिस हद तक ज़्यादती और बर्बरियत और यहूदियत इन्होंने दिखाई है, कभी मैंने गलत पहले बात की कि मैं कर सकती हूँ कि नहीं, मैं बिल्कुल ही नहीं कर सकूँगी। क्योंकि इसलिए नहीं कर सकती, इनको ज़रूरत भी नहीं मेरी माफ़ी की, इनको ज़रूरत सिर्फ परवेज़ के साथ है, क्योंकि उन्हें अपने मतलब निकालने हैं। आगे जाके पता नहीं इनकी प्लानिंग क्या है। बारहा कोशिश कर चुके हैं उनको जलील व ख्वार करने के लिए। अल्लाह ने इज़्ज़त दी है और अल्लाह हमेशा कायम रखे। और इन्होंने उस पर आके ना, ये किसकी मैं बात कर रही थी, ये मसला हो जाता है कि हाँ जी, ये गुजरात के आप देखें, 12 साल का बच्चा सलीम बेग उसका नाम है बंदे का, जिसका वो बच्चा था, और वो मेरा था वो तजवीज़ कुनंदा, या वो क्या होता है दूसरा है तईद कुनंदा, हाँ जी, जो भी वट एवर। मुझे तो नाम भी नहीं चीज़ों की पता करते, क्योंकि मेरा कुछ सियासत से तल्लक ही नहीं था किसी तरह का, ना मुझे सियासी गुफ्तगू करनी आती है ना कुछ था। तो इन्होंने उसको पहले कहा कि इन लड़कों के लिए जलसा करो। वो है चेयरमैन गुजरात का, उसने कहा वो मैं नहीं कर सकता। बहुत जब उस पर असरार किया, बहुत उसके साथ जुल्म ज़्यादती की, उसने कहा मैं ये कर सकता हूँ, मैं घर में बैठ जाऊँ, लेकिन अगर आप ये एक्सपेक्ट करते हैं कि मैं इन लड़कों के हक़ में जलसा करूँ, वो मेरे लिए मुमकिन ही नहीं। मैं परवेज़ साहब के ख़िलाफ़ बात कर ही नहीं सकता। उसके बाद ये उसके 12 साल के बच्चे को उठा के ले गए, 2 हफ्ते उसको बंद रखा है। सलीम बेग उस शख्स का नाम है, इसके साथ अलावा बाकी किधर उन्होंने जाती है कि ये सिर्फ इस बंदे का मुझे नाम इसलिए जेहन में रह गया कि उसका 12 साल का बच्चा था। और मैं उसकी माँ को, उसके बाप से, उसके मामू, तीनों से मैंने मिन्नत की हाथ जोड़ के। मैंने कहा आप अपना बच्चा ले आएँ घर, मैं आपको इजाज़त देती, हम आप पे खुश हैं। मैंने परवेज़ से भी जब मिली हूँ उसके बाद हॉस्पिटल जाके मैंने उनको भी बताया। मैंने कहा वो नहीं माना, उसने बच्चा नहीं लाया। उसे कहना जाके सलीम को मेरी तरफ से पैगाम देना कि तुम्हारी ये नेकी मेरे दिल पे लिखी गई और मैं कभी नहीं भूलूँ। अब उससे आप अंदाज़ा कर लें गुजरात के लोगों के फीलिंग्स देखें और वो सारा देखें। 2 हफ्ते बाद फिर उसने कहा कि मैं वो नहीं करूँगा, बिल्कुल वो नहीं माना। फिर 2 हफ्ते बाद उसका 12 साल का बच्चा था। माँ के लिए बच्चों से बढ़ के कोई चीज़ नहीं होती। मेरे 2 बेटे हैं, मैं जानती हूँ कि क्या फीलिंग हुई, लेकिन वो आप देख लें, ना उसकी माँ मानी ना उसका बाप माना, और वो बच्चा नहीं लेके। आप उससे देखें कि इस तरह के अवाम को, इस तरह के लोगों को हम कभी भूल सकते हैं या छोड़ सकते हैं? इनकी कुर्बानियाँ कभी हम भूलेंगे कभी? अगर मैं सोचती हूँ मैं या मेरे बेटे या परवेज़ कभी भूलेंगे तो हमसे बढ़कर कोई एहसान फरामोश इंसान दुनिया में नहीं होएगा। मैं आपको ये कहती हूँ। मैं मुख्तसर से बता दूँ थोड़ा सा
جی میں تھوڑا سا یہ آپ کو جی تھوڑا سا آپ کو یہ مختصر بتانا چاہ رہی ہوں پرویز صاحب نے کیا کہا ہے جی. پرویز صاحب نے پہلے تو ان کو بہت ڈانٹا ہے. انہوں نے کہا میں تم لوگوں کی شکل ہی دیکھنا نہیں چاہ رہا. شجاعت صاحب ہاں ایک سیکنڈ, صرف وہ کہتے ہیں میں 15 سے 18 منٹ ان کو ملا ہوں. تو یہ جھوٹ کے پلندے دے کے دو بولا تھا 2 گھنٹے. انہوں نے سب سے پہلے یہ کہا ہے کہ جی میں شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتا تم لوگوں کی. شجاعت صاحب رونے لگ گئے, اس کے وہ نرم ہو گئے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ ہاں جی بات کرو کیا بات ہے. انہوں نے کہا ہے کہ میں چاہتا ہوں میری زندگی میں ہم آپس میں ٹھیک ہو جائیں. پرویز صاحب نے آگے سے کہا ہے زندگی تو اللہ کو پتہ ہے نا میری کتنی ہے اور آپ کی کتنی ہے, لیکن جو کچھ آپ کے بچوں نے یہ ساتھ کھڑا ہے, جو کچھ انہوں نے کیا ہے وہ میں کبھی بھلا سکوں گا. پھر یہ سارے بولتے رہے ہیں. انہوں نے کہا میں کسی کی بات سننا نہیں چاہوں گا. سیاسی بات جو ہے نا, سیاسی اگر فیصلہ مجھے میرے پہ پوچھ رہے ہو کہ میں نے کیا کرنا ہے, جو عمران خان کا فیصلہ ہوگا وہ ہوگا. اس کے بعد جو گجرات کے عوام کا ہوگا وہ ہوگا. سیاسی فیصلہ میں نے نہیں کرنا, عمران خان نے کرنا ہے اور گجرات کی عوام نے کرنا ہے. دوسرا جب انہوں نے کہا ہے کہ گھر کی بات ہم چاہتے ہیں آپس میں ٹھیک ہو جائے, انہوں نے باجی کیسرا الہی کا نام لیا. انہوں نے کہا وہ فیصلہ کریں گی, میں ان سے پوچھوں گا, اور میرے گھر والے باقی جو فیصلہ کریں گے وہ میں بتاؤں گا. ابھی میں تم لوگوں سے بات بھی کوئی کرنا نہیں چاہ رہا. یہ صاحب میں نے کہا بھائی جان وہ تو کچھ اور بات کہہ رہے ہیں بکواس کرن دے انہیں جو کہہ رہے ہیں. میں انہوں نے صاف کہہ دیتا ہے کہ گھر دی گل جیڑی ہے وہ بھی میرے نہ کرو. جو تم لوگوں نے کیا ہے اس کا جواب تم لوگوں کے پاس کوئی ہے؟ ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. انہوں نے ایک صاف بات انہیں کہی ہے, بالکل میں تم لوگوں کی بات نہیں سننا چاہتا. یہ بالکل جھوٹ ہے کہ انہوں نے کوئی بات نہیں کی. انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں گھر والوں سے پوچھوں گا. انہوں نے صاف ہمیں کہا ہے, میں نے 3 دفعہ پوچھا ہے. میں نے کہا بھائی جان آپ نے کیا کہا ہے؟ میں نے کہا یہی کہا ہے گھر کی بات ہے, کیسرا بتائے گی مجھے اور میرے گھر والے سارے بتائیں گے کہ جو وہ بتائیں گے کہ ان کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے وہ میں جواب دوں گا ان کو, اور میں خود ہی جواب دے دوں گا 3-4 دن کے بعد ان کو. اور جو سیاسی بات ہے وہ عمران خان کا فیصلہ جو ہوگا, گجرات کی عوام کا جو فیصلہ ہوگا وہ میرا فیصلہ ہوگا جی. باقی یہ جو مرضی بولتے رہے, ابھی تو ہم نکل کے آئے ہیں نا, اور ہمیں انہوں نے صاف بتایا کہ یہ بات ہوئی ہے جی. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ.